अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम दूसरा वीडियो बनाने जा रहे हैं हाउ ए क्लाइंट वाज सेव्ड का। द रीडर बाय नाउ विल बी क्वाइट फेमिलियर विद पारसी रुस्तम जीज नेम। गांधी जी कह रहे हैं कि जो रीडर हैं इस लेसन के, इस सबक के, वो पारसी रुस्तम जी के नाम से बखूबी आप वाकिफ होंगे। ही वॉज वन हु बिकेम एट वंस माई क्लाइंट एंड को वर्कर। वो बंदा था जो मेरा क्लाइंट था, जो मेरा मौकिल था और मेरा साथी था। और परहैप्स इट वुड बी ट्रूअर टू से दैट ही फर्स्ट बिकेम को वर्कर एंड देन क्लाइंट। ये शायद ये ज़्यादा बेहतर बताना, शायद ये ज़्यादा सच बताना होगा कि वो पहले मेरे को वर्कर थे, उसके बाद वो मेरे क्लाइंट बन गए। I won his confidence to such an extent that he sought and followed my advice also in private domestic matters. मैंने उसका एतमाद इस हद तक जीत लिया था कि वो मुझसे कभी कभार अपने प्राइवेट में पर्सनल मैटर्स के, अपने पर्सनल मामलों के बारे में या अपने घरेलू मामलों के बारे में भी मुझसे राय पूछते थे। Even when he was ill, he would seek my aid. Though there was much difference between our ways of living, he did not hesitate to accept my quick treatment. हत्ता कि जो ये पारसी रुस्तम जी थे, वो गांधी कह रहे हैं कि वो अगर कभी वो बीमार पड़ते थे, बीमार पड़ने में भी वो मेरी मदद लेते थे। और अगरचे गांधी जी और उनकी तर्ज जिंदगी में बहुत फर्क था, उसके बावजूद वो हेजिटेट नहीं करते थे, वो हिचकिचाते नहीं थे गांधी जी की सलाह लेकर ट्रीटमेंट उससे ट्रीटमेंट जो उनके वो किसी चीज़ की ज़रूरत होती थी ट्रीटमेंट के लिहाज से वो उनसे पूछते थे, फिर उसी पे वो इत्तिफाक करते थे, वही करते थे। दो दैट वर क्वाइट ट्रीटमेंट मीन्स कि गांधी वर नॉट हैविंग नॉलेज अबाउट द ट्रीटमेंट, अबाउट द मेडिसिन। इवन देन उसके बावजूद भी जो पारसी रुस्तम जी थे वो उन बातों पे भी, फिर उस फील्ड के बारे में भी उस पे क्या आंखें बंद करके एतमाद करते थे। दिस फ्रेंड वंस गॉट इनटू अ वेरी बैड स्क्रैप। एक दिन क्या होता है, ये पारसी रुस्तम जी होता है, वो एक मुसीबत में फंस जाते हैं। दो ही केप्ट मी इन्फॉर्म्ड ऑफ मोस्ट ऑफ हिज affairs, he had studiously kept back one thing, that he was a large importer of goods from Bombay and Kolkata, and not frequently he resorted to smuggling. Though he kept me informed of most of his affairs. गांधी जी कह रहे हैं कि अगरचे पारसी रुस्तम जी मुझे अपने अफेयर्स के बारे में पूरी जानकारी देते थे, he had studiously kept back. Studiously means deliberately. लेकिन उसने क्या किया था, डिलिबरेटली उसने क्या किया, केप्ट बैक उसने छुपाया था। एक चीज छुपाई थी उसने कि वो इम्पोर्टर है, वो बाहर बैरूनी मुल्कों से चीज यहाँ पर लाते हैं, इम्पोर्ट करते हैं, बहुत सारी चीज़ों का वो इम्पोर्ट करते हैं बम्बई और कोलकाता के वहाँ से क्या कहते हैं उसको, बंदरगाह से वो लाते हैं। And not infrequently he resorted to smuggling. And not infrequently means he frequently resorted to smuggling. वो अक्सर स्मगलिंग किया करते थे, ये भी उन्होंने गांधी जी को नहीं बताया था। But as he was on the best terms with the custom officials, no one was inclined to suspect him. पारसी रुस्तम जी जो थे उनको ऑफिशियल जो कस्टम ड्यूटी ऑफिशियल्स होते हैं, कस्टम ऑफिशियल्स वो होते हैं जो बंदरगाहों पे होते हैं या एयरपोर्टों पे होते हैं। वो जो कोई चीज़ यहाँ से बाहर जाती है, मुल्क से बाहर जाती है या बाहर से यहाँ आती है, उन चीज़ों पे लेवी करती है गवर्नमेंट टैक्सेस। उन टैक्सों को रेगुलेट करने के लिए, उनको कलेक्ट करने के लिए एक डिपार्टमेंट होता है, उसको कहते हैं कस्टम डिपार्टमेंट। उस कस्टम डिपार्टमेंट में जो एम्प्लॉयज होते हैं उनको कहते हैं कस्टम एम्प्लॉयज। उन कस्टम एम्प्लॉयज के साथ उसकी अच्छी खासी बनती थी, यहाँ तक कि उनमें से कोई भी ये सस्पेक्ट नहीं करता था कि पारसी रुस्तम जी स्मगलिंग करते होंगे।
in charging duty they used to take his invoice on trust. جو بھی اس وقت ڈیوٹی پہ ہوا کرتے تھے جب پارسی رستم جی اپنا سامان لاتے تھے تو وہ ان کی انوائس کو دیکھی ان پہ اعتماد کرتے تھے. ان کو چیک کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی کہ یہ کیا جو انوائس پہ ہے وہی ان کے وہ لگیج میں ان کے سامان میں وہی ہے یا اس سے کم زیادہ تو نہیں ہے. وہ اس کو بلائنڈلی ان پہ ٹرسٹ کرتے تھے. Some might even have connived at the smuggling. ان میں سے ہو سکتا ہے ان آفیشلز میں کچھ آفیشلز ایسے بھی ہوں گے جن کے ساتھ ان کا ساز باز ہوتا ہوگا, جس کے ساتھ ان کی بنتی ہوگی, جن کو جو اس سے فیملیئر ہوں گے کہ پارسی رستم جی ایسے کرتے ہیں. ایسے بھی ہوتے ہیں بہت سارے ڈپارٹمنٹ میں ایسے بھی بندے ہوتے ہیں جو ایسے سمگلروں کے ساتھ ایسی ریلیشنز رکھتے ہیں کہ تو وہ ان کو ہیلپ کرتے ہیں نکلنے میں. But to use the telling simile of the Gujarati poet, Akho, theft like quicksilver won't be suppressed, and Parsi Rustam ji proved no exception. گاندھی جی کہہ رہے ہیں کہ گجراتی ایک شاعر ہے, اس کی ایک کہاوت ہے, وہ کہتے ہیں کہ کیا کہتے ہیں کہ theft like quicksilver won't be سپریسر, کہ چوری چھپانے سے چھپتی نہیں ہے, وہ پتہ چل ہی جاتی ہے, وہ نکل ہی جاتی ہے. ایسی بات کہہ رہے ہیں کہ ایسا ہی معاملہ پارسی رستم جی کے ساتھ بھی ہوا کہ دو کی ہی ٹرائی ٹو کنسیل ہز سمگلنگ, اس نے چاہا کہ وہ اپنی سمگلنگ کو کیا کرے, چھپائے, لیکن جو گناہ ہوتا ہے, جو گلٹ جو یہ گناہ ہوتا ہے وہ کبھی نہ کبھی باہر ریویل ہوتا ہے, وہ کبھی نہ کبھی ظاہر ہو جاتا ہے. ایسا پارسی رستم جی کے ساتھ بھی ہوا. The good friend ran post haste to me. The tears rolling down his cheek as he said, "Bye, I have deceived you. My guilt has been discovered today." یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا جو یہ اچھا دوست تھا یہ پارسی رستم جی, رین پوسٹ ہیسٹ, وہ جلدی کوئکلی میرے پاس دوڑے آیا. دا ٹیئرس رولنگ ڈاؤن ہز چیکس, اس کے آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے. ہی سیڈ, اور اس نے کہا, بائی آئی ہیو ڈیسیوڈ یو, میرے بھائی میں نے آپ کو دھوکہ دیا. ڈیسیو کیا, آپ کو دھوکہ دیا. مائی گلٹ ہیز بین ڈسکورڈ ٹوڈے, میرا جو گناہ ہے وہ آج ظاہر ہو گیا, وہ آج ڈسکور ہو گیا, آج ظاہر ہو گیا. آئی ہیو سمگلڈ اینڈ آئی ایم ڈومڈ, میں نے سمگلنگ کی ہے اور میں برباد ہو گیا. آئی مسٹ گو ٹو جیل اینڈ بی رونڈ, اب مجھے ضرور جیل جانا پڑے گا اور میں برباد ہو جاؤں گا. You alone may be able to save me from the predicament. آپ اکیلے ہو جو مجھے اس پریشانی, اس مصیبت سے بچا سکتے ہو. I have kept back nothing else from you. میں نے آپ سے کوئی بھی چیز نہیں چھپائی ہے. But I thought, لیکن میں نے سوچا, I ought not to bother you with such tricks of the trade. لیکن میں نے سوچا میں آپ کو پریشان نہیں کروں, جو یہ تجارت کی یہ ٹرکیں ہوتی ہیں, چالیں ہوتی ہیں, ان سے میں آپ کو پریشان نہ کروں. And so I never told you about this smuggling. اس لیے میں نے آپ کو کبھی اس سمگلنگ کے بارے میں نہیں بتایا. But now, لیکن اب, how much I repented, مجھے کتنا اس پہ پچھتاوا, غرض کہ مجھے اس پہ بہت پچھتاوا ہے کہ میں نے غلطی کی. Okay my dear students, see you in next video. خدا حافظ, فی امان اللہ.